दुनिया एक बड़ी जंग की तरफ बढ़ रही है। बरतानिया ने अपना एक कैरियर स्ट्राइक है प्रिंस ऑफ वेल्स की क़यादत में भेजने का ऐलान किया। जंगी जहाज F-35 तैयारी ऑपरेशन फायर क्रेस्ट के तहत हो रही है। एक बड़ा लाएमल तैयार किया जा रहा है। व्यूअर्स, आपको लंदन स्टूडियो से प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। खबर यह है कि दुनिया एक तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़ रही है। पिछले 12 घंटों में जो आलमी ताकतों की फौजी नकलो हरकत है, इससे पता चलता है कि एक बड़ी तैयारी की जा रही है, या कम से कम अपनी इलाकाई बर्तरी हासिल करने के लिए तमाम नकलो हरकत हो रही है। जोहरी असासे, प्रोग्राम और जहाज़ों के हवाले से जिस तेज़ी के साथ ये नकलो हरकत जारी है, तमाम इंडिकेटर्स आपको यही बताएंगे कि दुनिया एक बड़ी जंग की तरफ बढ़ रही है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अंदर खाते बहुत कुछ हो रहा है और बड़े बड़े फैसले कर लिए गए। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं बरतानिया की, जो इस साल शिमाली ओकेनियस और आर्कटिक में कैरियर स्ट्राइक ग्रुप तैनात कर रहा है, जिसमें जंगी बहरी जहाज़ F-35 लड़ाका तैयारे और हेलीकॉप्टर शामिल हैं। व्यूअर्स, ये तैनाती नेटो की हमायत याफ्ता सिक्योरिटी इकदाम के तहत हो रही हैं, और सवाल ये पैदा होता है कि ईरान अमेरिका कशीदा सूरत हाल, रूस यूक्रेन जंग के पस मंज़र में इस फौजी नकलो हरकत की क्या अहमियत है, इसका क्या मकसद है और इसके पीछे क्या कहानी छुपी हुई है। व्यूअर्स, दुनिया के बदलते हालात में आर्कटिक और इसके इर्द गिर्द मौजूद पानी बशमूल ग्रीनलैंड के आसपास के इलाके नेटो की तवज्जो का मरकज बनते जा रहे हैं। चूंकि यहाँ स्ट्रेटेजिक मुकाबला बढ़ता जा रहा है, ये इकदाम ऐसे वक्त में सामने आ रहा है जब सदर ट्रंप बार बार ग्रीनलैंड की सिक्योरिटी और उसकी अहमियत पर जोर दे रहे हैं, जिससे शिमाली कुतुब के इलाकों पर तवज्जो दोबारा बढ़ती जा रही है। बरतानिया ने अपना एक जो कैरियर स्ट्राइक है प्रिंस ऑफ वेल्स की क़यादत में शिमाली ओकेनियस और आर्कटिक में भेजने का ऐलान किया। इस ग्रुप में रॉयल नेवी के जंगी जहाज़, रॉयल एयरफोर्स के F-35 तैयारे, हेलीकॉप्टर शामिल हैं, और ये तैनाती ऑपरेशन फायर क्रेस्ट के तहत हो रही है और नेटो के दीगर इत्तेहादी ममालिक के साथ मुश्तरका तौर पर अमल में आएगी। एक बड़ा लाएमल तैयार किया जा रहा है। और फिर बरतानिया की वजारत दिफा के एक बयान के मुताबिक कैरियर स्ट्राइक ग्रुप की तैनाती का मकसद रूस की ग्रीनलैंड और आइसलैंड में कार्रवाइयों पर नजर रखना है, और इसके साथ साथ जो सबसे अहम चीज़ है, ज़ेरे समंदर केबल्स और पाइपलाइंस की हिफाजत करना, इत्तेहादियों के साथ खड़े होकर एक वाज़ेह पैगाम देना कि अगर तुमने हमला किया और किसी कार्रवाई का आगाज़ किया तो तुम्हें मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। गुज़श्ता बरस रूस ने इसी इलाके में बाकायदगी से फौजी ताकत का मुजाहरा किया, जिसमें तैयारे और सबमरीन शामिल थे, और यही वजह है कि एक तगड़ा जवाब देने के लिए अब तमाम इत्तेहादी इकट्ठे हो रहे हैं। बरतानिया का कैरियर ग्रुप अमेरिका के साथ मिलकर काम करेगा, और ये भी बताया जाता है कि ये जो प्रिंस ऑफ वेल्स HMS है, यहाँ से अमेरिकी तैयारे उड़ान भरेंगे, इसीलिए इसे आगे भेजा जा रहा है। और फिर दूसरी जानिब ये जो फौजी मौजूदगी क्यों बढ़ाई जा रही है, इसकी वजूहात क्या है, मकसद क्या है, मैं आपके सामने ना एक छोटी सी टाइमलाइन रख देता हूं कि रूस अपनी जो फौजी ताकत है फिनलैंड और ख़ासतौर पे आर्कटिक में क्यों बढ़ा रहा है। तो तफसीलात के मुताबिक सरहद के नज़दीक जोहरी और अस्करी असासे मजबूत कर रहा है। रूस और फिनलैंड की सरहद के करीब नए फौजी तनसीबात कायम करने का उसने ऐलान भी किया, और फिर हमें ये वहाँ पर डेवलपमेंट्स होती हुई नज़र आ रही हैं। ये जो कोला जजीरा है नुमा, ये शिमाल मगरबी रूस में तकरीबन कोई 1 लाख मुरबा किलोमीटर पर यह फैला हुआ है, और यहाँ रूस के ज़्यादातर समुद्री जोहरी हथियार, सबमरीन्स और तवील फासले के हवाई बेड़े आपको यहाँ पर मिलेंगे। इस जजीरे पर मुतादिद नए फौजी अड्डे, इसके साथ साथ एयरफील्ड्स और गैरिजन्स बनाए जा रहे हैं, और ये एक बहुत बड़ी अलामत है कि रूस इन इलाकों में अपनी जो फौजी सलाहियत है उसे बढ़ा रहा है, और एक तरह से तगड़ा पैगाम यूरोप को, नेटो को और अमेरिका को देना चाहता है। अब इसमें यह नुकता भी बहुत ही अहम है कि रूस बेलारूस की सरहद के करीब अपने जोहरी मिसाइल मुंतकिल कर रहा है। बेलारूस की मफरूर अपोजिशन रहनुमा है स्वेतलाना, उन्होंने खबरदार किया कि व्लादिमीर पुतिन बेलारूस की सरहद के करीब जोहरी मिसाइल मुंतकिल कर रहे हैं, और उन्होंने एक टेलीग्राफ को इंटरव्यू दिया जिसमें वो ये कहती हैं कि बेलारूस रूस को यूक्रेन में जंग बढ़ाने में मदद दे रहा है, और यूरोप को कहा कि वो बेलारूस में होने वाली सरगर्मियों पर ज़्यादा तवज्जो दे। बेलारूस रूसी फौजी सनती कॉम्प्लेक्स में भी बड़ा हिस्सा डालता है। तकरीबन 300 बेलारूसी इदारे मॉस्को की हथियार साजी में मदद कर रहे हैं, जिसमें ड्रोन बनाने के लिए नए कारखाने भी शामिल हैं, और ये लगता है कि जैसे वो तसादुम बढ़ाने की तैयारी कर रहा है। उन्होंने इस बात के ऊपर भी जोर दिया कि यूक्रेन के सदर को देखना चाहिए और इस खतरे से आगाह किया जाए, क्योंकि ये कशीदगी ना सिर्फ यूक्रेन बल्कि यूरोपीय ममालिक के लिए भी एक बहुत बड़ा खतरा हो सकती है। इसके साथ साथ फिनलैंड की सरहद पर भी एक बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है कि फौजी इंफ्रास्ट्रक्चर, निगरानी के स्टेशन और सलाहियतों की तैयारी इस वक्त की जा रही है रूस की तरफ से।
اس کو بڑھایا جا رہا ہے، اور جس کا مقصد یہ تھا کہ مغربی دفاع کے خلاف ایک بہت بڑا اتحاد بنایا جا سکے، اور جب بھی اگر وقت ملے اور ضرورت محسوس ہو تو ان کو جواب دیا جائے۔ اس کے علاوہ روس اپنے ریڈار، نگرانی نظام اور دفاعی صلاحیتوں کو بہتر بنا رہا ہے تاکہ آرکٹک میں نیٹو اور دیگر اتحادی ممالک کی سرگرمیوں کے اوپر نظر رکھی جا سکے اور وقت پڑنے پر ان کو تگڑا جواب بھی دیا جا سکے۔ جب سے امریکہ نے گرین لینڈ کے وسائل کو دیکھ کر اس پر قبضہ کرنے کی بات کی ہے، روس الرٹ ہو گیا ہے، اور ادھر جنگ کا پورا ماحول آپ کو نظر آئے گا، اور یہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں جو اس خطے کو اپنی جنگ کی لپیٹ میں لے سکتا ہے۔ اب امریکہ مغربی طاقتوں نیٹو کے ساتھ مل کر روس کو ایک تگڑا جواب دینے کے لیے تیاری کر رہا ہے، جبکہ روس نے بھی ان تمام جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس کے بعد اپنی فوجی صلاحیت کو ان حصوں میں بڑھانا شروع کر دیا۔ اور پھر آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ جہاں روس، امریکہ، مغربی اتحادی آمنے سامنے ہے اور طاقت کا یہ کھیل جاری ہے اور اپنی فوجی صلاحیت کو ایک دوسرے کے خلاف بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہیں پہ ایک کھیل اور بھی ہے، اور وہ ہے امریکہ اور ایران کا۔ امریکہ ایران کے اوپر دباؤ بڑھا رہا ہے اپنے بحری بیڑوں کے ذریعے، لیکن ایران نے بھی پلٹ کر اب ایک نئی اسٹریٹجی اپنائی۔ اور ایران کر کیا رہا ہے، انہوں نے ایرانی پاسداران انقلاب نے اب ایک اعلان کیا اور ابنائے حمز میں اسمارٹ کنٹرول آف دی اسٹریٹ آف حمز مشقوں کا باقاعدہ طور پہ آغاز کر دیا ہے۔ ایرانی خبر رساں ایجنسی جو رپورٹ کر رہی ہے اس کے مطابق ان مشترکہ مشقوں کی نگرانی فیلڈ مانیٹرنگ پاسداران انقلاب کے کمانڈر میجر جنرل محمد پاکپور کر رہے ہیں، اور خبر رساں ایجنسی کے مطابق جنگی مشقوں کے بنیادی مقاصد میں پاسداران انقلاب کی جو بحریہ کی جو یونٹس ہیں ان کی آپریشنل تیاریوں کا جائزہ لینا ہے، اور ابنائے حمز کے علاقے میں ممکنہ سیکیورٹی اور فوجی خطرات کی صورت میں جوابی فوجی کارروائیوں سے متعلق منصوبوں کا جائزہ لینا، اور خلیج و بحیرہ عمان اور ایران کی جغرافیائی اور اسٹریٹجک اہمیت کو مؤثر استعمال اس میں شامل ہے۔ پاسداران انقلاب کی جانب سے ابنائے حمز میں بحری مشقوں میں یہ جو اعلان کیا گیا ہے ایسے وقت میں دوستو جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مشرق وسطیٰ میں ایک اور طیارہ بردار بحری جہاز بھیجنے کا اشارہ دیا، تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے دوستو۔ جہاں پوری دنیا سپر پاور سے لے کر چھوٹے چھوٹے ممالک بھی اپنے دفاع کو مضبوط کر رہے ہیں، وہیں پہ اس جنون میں آپ کو بھارت کا جنگی جنون بھی بے قابو ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ بھارت پہلے 26 لڑاکا طیارے فرانس سے خرید رہا تھا، لیکن اب بتایا جاتا ہے کہ یہ 26 رافیل نہیں خریدے گا بلکہ اس کی تعداد 26 سے بڑھا کر 31 کی جا رہی ہے۔ رپورٹ کے مطابق بھارت فرانس سے رافیل لڑاکا طیاروں کے آرڈرز بڑھانے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ پہلے سے موجود MRFA پروگرام کے تحت 114 طیارے منصوبے میں شامل تھے، اور اب بھارت نے 31 کیریئر بیس لڑاکا طیارے خریدنے کا ارادہ ظاہر کیا۔ رپورٹ کے مطابق ریلائنس ڈیفنس اور ہندوستان ایروناٹیکلز لمیٹڈ پروڈکشن پارٹنرز ہیں۔ رافیل لڑاکا طیاروں کا جو مین فریم ہے اسے بھارت میں تیار کیا جائے گا مقامی طور پر، اور پھر جو AASM جو ٹیکنالوجی ہے اور جدید ہتھیار بنانے کے جو حقوق ہیں وہ بھی بتایا جاتا ہے کہ شاید یہ حاصل کر لیے جائیں۔ اگر یہ معاہدہ حتمی ہو گیا تو بھارت کے آرڈرز جو کردہ رافیل طیاروں کی کل تعداد 145 ہو جائے گی۔ اس سے پہلے 2016 میں بھارت نے 36 طیارے خریدنے کے لیے فرانس کے ساتھ ایک معاہدہ کیا جس کی مالیت 7.87 ارب یورو تھی، اور پوری شپمنٹ کی فراہمی مکمل ہو چکی ہے۔ 2025 میں بھارتی نیوی کے لیے 26 نئے رافیل M لڑاکا طیارے بھی آرڈر کیے گئے تھے، تو یہ ایک ڈیولپمنٹ بھارت کے حوالے سے موجود ہے۔ اور پھر آپ کو ایران امریکہ کے حوالے سے میں خبر یہ بھی دے دوں، میں نے اسی پلیٹ فارم پہ بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کو یہ بتایا تھا کہ ایران یہ چاہے گا کہ اگر آپ ہمارے ایٹمی پروگرام کو رول بیک کرنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، اب بدلے میں کچھ سینکشنز کو آپ اٹھائیں اور ہم سے وعدہ کریں، مذاکرات کی میز پر بیٹھیں۔ اب خبر یہ آ رہی ہے، جو خبر میں نے آپ کو پچھلے دنوں دی تھی، کنفرمیشن اس کی ہو گئی ہے کہ جنگ کے اس ماحول میں مذاکرات کی آوازیں جہاں پہ اٹھ رہی ہیں وہاں پہ ایران اپنے اوپر امریکہ کی پابندیاں اٹھانے کا مطالبہ کر رہا ہے، اور امریکہ کے ساتھ جوہری معاہدے کے لیے سمجھوتوں پر غور کرنے کے لیے آمادہ ہے۔ یہ بات ایران کے نائب وزیر خارجہ مجید تخت روانچی نے برطانوی نشریاتی ادارے BBC کو ایک دیے گئے انٹرویو میں کہی۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ گیند اب امریکہ کے کورٹ میں ہے، اگر وہ ثابت کرے کہ وہ واقعی معاہدہ چاہتا ہے اور اگر امریکہ مخلص ہے تو مجھے یقین ہے کہ ہم معاہدے کی راہ پر گامزن ہو جائیں گے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم اپنے پروگرام سے متعلق دیگر امور پر بات کرنے کے لیے تیار ہیں، شرط یہ ہے کہ وہ پابندیاں اور جو یہ معاہدہ ہے اس میں سے شامل کیا جائے، اس کو ختم کر دیں۔ اور اس کا جواب جی امریکہ کی طرف سے بھی آ گیا۔ مارکو روبیو نے امن کا پرچم بلند کرتے ہوئے پیشکش کی کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایران کے ساتھ معاہدہ کرنے کی جو ترجیحات ہے اسے اس کا ایک جائزہ لے رہے ہیں اور اس کو ترجیح دیتے ہیں، اور اگر ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی
मुलाकात की ख्वाहिश जाहिर कर दें तो ट्रंप उनसे मिलने के लिए भी तैयार हैं। म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के मौके पर इंटरव्यू देते हुए मार्को रूबियो ने यह भी कहा कि ट्रंप किसी से भी मुलाकात के लिए आमादा हैं, क्योंकि उनके नज़दीक आलमी मसाइल का हल बातचीत के जरिए मुमकिन है। रूबियो ने यह भी कहा कि अगर आयतुल्लाह खामनाई कल ही सदर ट्रंप से मुलाकात की दरख्वास्त करें तो ये मुलाकात हो सकती है, इसलिए नहीं कि ट्रंप उनसे मुत्तफिक हैं, बल्कि इसलिए कि वो समझते हैं कि मसाइल इसी तरह हल किए जाते हैं। और आखिर में नहते मजलूम फ़लस्तीनियों की कहानी भी मैं आपको सुनाऊंगा, लेकिन दोस्तों उससे पहले ये जो डेवलपमेंट हुई है बहुत ही मेजर डेवलपमेंट है। अगर अमेरिका ईरान बैठकर बात करेंगे तो यकीनन ईरान की डिमांड है कि हमारे ऊपर सैंक्शंस को उठाया जाए। अगर सैंक्शंस उठ गई तो फिर मामला जो हैं बहुत ही आसान हो जाएंगे। एक बड़ी मजबूत तगड़ी जो इकॉनमी है वो अमेरिका क्या चाहेगा ईरान की उसे सपोर्ट मिले, और अगर ये पाबंदियाँ उठ गई तो यकीनन आपको इंटरनेशनल मार्केट्स के अंदर एक्सेस मिलेगा और ईरान अपना ये तेल दुनिया में फ्रीली एक आज़ाद तरीके से बेच सकेगा। तो क्या अमेरिका इतना बड़ा लेवरेज जो है वो दे सकता है ईरान को? इसका जवाब जो है वो आने वाले दिनों में हमें पता चल जाएगा। ये हमारी आज की निश्चित थी। अपने कमेंट जरूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।